السلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قابل صد احترام واجب التکریم حضرات علماء کرام، بزرگان دین، عزیز طلباء کرام، برادران اسلام، آپ سب کی خدمت میں بہت ادب کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج الحمدللہ کافی سالوں کے بعد ایک مرتبہ پھر حضرت قاری محمد آصف صاحب اور ہمارے محترم بھائی قاری محمد شفیق صاحب، ان حضرات کی محبت بھری دعوت پر ایک مرتبہ پھر یہاں حاضر ہونے کا موقع ملا ہے. اللہ تعالی ہمارا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ماشاءاللہ نعتیں بھی ہو چکی ہیں، بیان بھی ہو چکا ہے، صرف دعا باقی رہ گئی. کیا خیال ہے؟ کروائیں دعا؟ تو اگر تو سننا ہے تو پھر ذرا یہ کہ جاگ کر انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ 12:30 سے زیادہ نہیں. دیکھ لو ٹائم، دیکھ لو تسلی کر لو. 12 ہو گئے. محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیے، بلا تاخیر آغاز کرتے ہیں. تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گل اور علم میں طلب ہی طلب، تیرے گل اور علم میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا مر کجا، تو کجا مر کجا، تو کجا مر کجا، تو کجا مر کجا. تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گل اور علم میں طلب ہی طلب، تیرے گل اور علم میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا مر کجا، تو کجا مر کجا. تو ابد آخری میں ہوں دو چار پہ، تو ابد آخری میں ہوں دو چار پہ، تو یقین میں گما میں سفل تو عمل، تو یقین میں گما میں سفل تو عمل، تو ہے معصومیت میری معصیت، تو ہے معصومیت میری معصیت، تو کرم میں خطا، تو کجا مر کجا، تو کجا مر کجا. میرا ہر سانس تو خون چوڑے میرا، میرا ہر سانس تو خون چوڑے میرا، تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا، تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا. کاسائے ذات ہو تیری خیرات ہو، کاسائے ذات ہو تیری خیرات ہو، تو سبھی میں جانا
डगमगाऊं जो हालात के सामने आए तेरा तस्वुर मुझे थामने। दो मिसरे मैं पढ़ रहा हूँ, इसके बाद वाले दो मिसरे पूरा मजमा मेरे साथ मिलके पढ़ेगा। और वजह उसकी ये है कि इस वक्त जैसे आप हज़रात बैठे हैं, आपसे कई गुना ज्यादा बड़ी तादाद में अल्लाह ताला के फरिश्ते हैं जो इसको चारों तरफ से घेरे हुए हैं और उन्होंने वापस जाना है अल्लाह के पास। और अल्लाह ताला उनसे पूछेंगे कि मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा, क्या मांग रहे थे, किस चीज से पनाह मांग रहे थे, क्या चाहते थे। तो सारी कारगुजारी हमारी वहां पेश की जाएगी और ये भी लिखा जाएगा कि आपके बंदे ये कह रहे हैं। और आज और फिर वो कारगुजारी जब सुनाई जाती है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे फरिश्तों गवाह बन जाओ, इस मजलिस में आने वाले जितने भी लोग हैं जिसने जो मांगा उसको मैंने दे दिया। तो क्या ख्याल है कि अगर आज की तारीख में हमारा नाम इस फहरिस्त में दाखिल हो जाए, जो फहरिस्त अगले दो मिसरों में बयान होगी, एक एक जुबान की शिरकत चाहिए उसमें। डगमगाऊं जो हालात के सामने आए तेरा तस्वुर मुझे थामने, आए तेरा तस्वुर मुझे थामने। मेरी खुशकिस्मती में तेरा उम्मती, मेरी खुशकिस्मती, कोई खामोश हो, मेरी खुशकिस्मती में तेरा उम्मती, मेरी खुशकिस्मती में तेरा उम्मती, मेरी खुशकिस्मती में तेरा उम्मती। तू जज़ा आंसुओं की ज़बान हो मेरी तर्जुमा, दिल से निकले सदा तू जा तू जा तू जा तू जा। मेरे लिए बड़ी सादत की बात है माशाअल्लाह कि हमारे तो जिनकी उंगली पकड़ के हमने चलना सीखा और उन्होंने भी दिन रात हम पर यूं निछावर किए जैसे शायद कोई बाप भी अपने बच्चों को इतना वक्त न दे। 4:30 बजे हमारी क्लास लगती थी, उस्ताद ग्रामी 4:20 के क्लास में पहले से मौजूद होती थी और रात 10 बजे छुट्टी होती थी। छुट्टी करने के बाद घर तशरीफ ले जाती, यानी पढ़ाई शुरू होने से पहले क्लास में और पढ़ाई खत्म होने के बाद क्लास से जाया करते थे। और उनकी दिया हुआ रास्ता है, उनकी मोहब्बत और उनकी शफ़क़तें जो सारी ज़िंदगी हमें मिलती रही और अल्लाह करे कि ये सिलसिला हमारी मौत तक दराज रहे। हमारे उस्ताद कारी मोहम्मद अफजल साहब दामन बरकातुहु अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ फरमा है और उनकी तशरीफ़ आवरी मुझे बहुत ही हौसला दे रही है। सब कहे अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह हज़रत मौलाना तारिक मदनी साहब और हमारे आरिफ वाला के दीगर जय्यद उलमाए किराम माशाअल्लाह गुरुद्वारा से भी